نواز شریف صاحب کا یہ کہہ دینا کہ خدا نہ خواستہ اگر ایسا کوئی فیصلہ آ جاتا ہے الیکشنز کے حوالے سے، الیکشن کروانے کے حوالے سے، ڈالر تو 500 میں چلا جائے گا، تو یہ کیا ملک میں انہوں نے دباؤ ڈالا. انہوں نے کہا میں سال 2 سال کا آپ کے 3 آپ نے ہم سے معاہدے توڑے ہیں 1.5 سالوں میں. ایک نواز شریف کی حکومت نے اور 2 عمران خان کی حکومت نے. آپ معاہدہ کرتے ہیں توڑ دیتے ہیں، آپ اپنا وعدہ ہی پورا نہیں کرتے، ہم پیسے نہیں دیتے آپ تو فائنینشلی آپ کدھر جائیں گے؟ 11 بندے آپ کے کراچی مرے ہیں، 3 بندے آپ کے پنجاب میں مر گئے، 1 بندہ پشاور میں. کس لیے؟ آٹا لینے کے لیے. غربت آپ بڑھاتے جا رہے ہیں. जय हिंद दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में आपका. उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ है. दोस्तों आइए दिखाते हैं पाक मीडिया की एक और लेटेस्ट डिबेट जिसमें कैसे डिस्कशन किया जा रहा है कि पाकिस्तान में अगर चुनाव हुए तो पाकिस्तान में डॉलर के रेट कैसे 500 रुपए तक बढ़ जाएंगे. तो कैसे आज पाकिस्तान के हालात जो बद से बदतर हो चुके हैं उसमें कहीं ना कहीं अगर चुनाव हो गए तो पाकिस्तान की आवाम की कमर और टूट जाएगी. तो दूसरी तरफ कैसे पाकिस्तान की पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आज सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की बदहाली का सबसे बड़ा कारण बन चुका है. जबकि दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो इमरान खान को कुर्सी के लिए किसी भी हद तक जाना मंजूर है, क्योंकि कहीं ना कहीं पाकिस्तान की कुर्सी के लिए इमरान खान चुनाव चाहता है और चुनाव का जो का सारा बोझ है वो पाकिस्तान की आवाम पे पड़ेगा, क्योंकि पहले ही पाकिस्तान के हालात बद से बदतर है. तो दोस्तों देखिए डिबेट और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें. लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें. दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय. दोस्तों मुल्क चलाना होता है, ये फैक्टर समझे. IMF ने पास उन्होंने दबाव डाला. उन्होंने कहा मैं साल 2 साल का आपके 3 आपने हमसे मुआहदे तोड़े हैं 1.5 सालों में. एक नवाज शरीफ की हुकूमत ने और 2 इमरान खान की हुकूमत ने. आप मुआहदा करते हैं तोड़ देते हैं, आप अपना वादा ही पूरा नहीं करते, हम पैसे नहीं देते आप तो फाइनेंशियली आप किधर जाएंगे? 11 बंदे आपके कराची मरे हैं, 3 बंदे आपके पंजाब में मर गए, 1 बंदा पशावर में. किस लिए? आटा लेने के लिए. गुर्बत आप बढ़ाते कहते हैं ना वो बसरा साहब, कामरान खान साहब सीनियर साफी हैं, उन्होंने बताया कि जनाब चोटी के बिजनेसमैन के साथ मुलाकात हुई, चोटी के आर्मी चीफ की, और उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ के साथ बैठे इमरान खान साहब ने इनकार कर दिया. दैट वाज द टाइम टू से. अभी पॉसिबिलिटी है वैसे, चलें उसको दफा करें. खान साहब की बात नहीं करेंगे. मैं ये नहीं आपके सामने कह रहा हूँ, उससे 1000 गुना ज़्यादा आपकी फिक्र और इनकी फिक्र मजबूत है. वो छोड़ें, वो मोटरसाइकिल से मर्सिडी तक का सफ़र है, उस पर बात नहीं. चलें वो रहने दें. लेकिन वैसे बैठने का कुछ सबसे पहले मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ. देखिए मसला ये है कि चले मैं आपको आप हमारी बात को तो बाय नहीं करेंगे ना. मलिक साहब कह रहे हैं कि इंटरनेशनली जो एक्सटर्नल फैक्टर है उसकी बात कर रहे हैं. मलिक साहब मैं आपको इन राइटिंग देने के लिए तैयार हूँ. इमरान खान की इंटरनेशनल फैक्टर में जितनी एक्सेप्टेबिलिटी है वो किसी और की नहीं है. वो अमेरिका में पैसे बड़े लगा रहे हैं, लॉबिंग कर रहे हैं. सही कह रहे हैं आगे सर, सुने फिक्रमंद बहुत है अमेरिका के. बस सुने सर, इमरान खान की एक्सेप्टेबिलिटी जो है वो जिन फैक्टर्स की तरफ आप बात, मैं आपको छोटा सा फैक्टर बता दूं. यहाँ पे कहा गया जी, झूठ बोला गया कि सऊदी अरब, मेरे ख्याल में वो अभी खान साहब ने खुद भी बता दिया कि अभी भी वो MBS से फ़ोन पे राब्ते में. फ़ोन समझते हैं, फ़ोन से राब्ते का मतलब जैसे मैं तो ना फ़ोन से राब्ते तो ना जी पाकिस्तान राब्ते तो ना. आप इसको अंडरस्टैंड. दूसरी बात ये, इससे भी आगे हम बढ़ते हैं कि आपकी अगर लॉजिक को हम बाई कर लें कि पाकिस्तान इकोनॉमिक क्राइसिस का शिकार है, यस है, लेकिन इससे निकलने का वाहिद रास्ता एक इलेक्शन और स्टेबल गवर्नमेंट के अलावा कोई और नहीं है. कर रहे मलिक साहब, मैं सर करने का लगा बात. अब आपने कहा आटे की दानों में लोग मर रहे हैं, यानी कि मतलब है कि यार हम लोग को इतने गामड़ हैं या हम लोग कोई हमारे दिमाग को कैंसर मार गया है, हम कोड़ मगज लोग हैं कि आपने सियासी शोबदाबाजी के लिए जहां लोगों की जान जा रही है आटे के नाम के ऊपर 70 अरब को सब्सिडाइज कर दिया. राइट, आप 20 अरब का इलेक्शन करवाने को तैयार नहीं है. वजह उसकी सिर्फ ये है, ना कोई पाकिस्तान का जो फाइनेंसिस इसके अंदर रुकावट है, ना कोई फैक्टर बैरूनी है ना अंदरूनी है. मसला सिर्फ एक है कि पाकिस्तान के लोगों को फैसला नहीं करने देना पाकिस्तान के मुस्तकबिल का. इससे आगे डॉट लगा हुआ है. बाकी सारी की सारी जो है ना वो रत्बुल लिसानी है इसके साथ. 70 अरब रुपए की आप पॉलिटिकल ऑस्टेंटिएशन आटे के नाम पे कर सकते हैं, शोबदाबाजी दिखावा, लोगों की जाने जा रही हैं. आप 20 अरब का इलेक्शन नहीं करवा सकते. आप जो वजीर आजम का हेलीकॉप्टर ठीक करवाने के लिए आप करोड़ों रुपए दे सकते हैं, लेकिन आप इलेक्शन नहीं करवा सकते. आप यहाँ पे लत्तों तलत्तों के लिए आपके पास पैसे हैं, इलेक्शन क्यों नहीं करवा सकते? इसलिए नहीं करवा सकते, सिर्फ इसलिए मलिक साहब बैरूनी फैक्टर को भी काउंट कर लें, अंदरूनी को भी काउंट कर ले.
وجہ صرف یہ ہے کہ نظر نہیں آ رہا کہ وہ چھتری کے نیچے کھڑی ہوئی 13 جماعتیں، چھتری کے نیچے کھڑی ہوئی 13 جماعتیں الیکشن نہیں جیت سکتی. ہم نے یہ طے کیا ہوا اس ملک کے اندر بدقسمتی سے فیصلہ نہیں کرنے دینا پاکستان کے لوگوں کو، بند کمروں کے اندر فیصلہ کرنا. بسرا صاحب چھتری کے نیچے سے 2-1 لوگ ہی نکل جائیں تو حکومت چلی جاتی ہے. سر یہی تو مسئلہ ہے. وہ کیوں نہیں نکل رہے ابھی تک؟ دیکھیے کیا مانے ہیں؟ وہ وجہ یہ ہے، یہ رکھا گیا ابھی تک چھتری، یہ رکھی گئی ہے. آج بھی چیزیں ساری مینجڈ ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ چھتری کے نیچے کھڑی ہوئی یہ 13 کا بھانمتی کا کنبہ جو ہے، یہ تو آج بھی پیپلز پارٹی پوری طرح آن بورڈ نہیں ہے الیکشن نہ کرانے کے. اچھا ایک سوال ہے میرا بسرا صاحب آپ سے، ماشاءاللہ بڑے پیارے. 2018 میں جو چھتری نہیں ایسا سچ روزے نے سچ بول کے جانا، چھتری جڑی 2018 جناب کو ملی تھی وہ چھتری آپ کی تھی کہ وہ بھی کسی نے آپ کو دی تھی؟ سسٹم تو وہی ہے. میرا آرگومنٹ یہ ہے، ملک صاحب آپ نے مجھے کہا نہیں کر سکتے. میرا آرگومنٹ میرا آرگومنٹ یہ ہے کہ وہ چھینی مثال آپ یا اس طرح نہیں کر سکتے کہ آپ انسٹیٹیوشن کے بغیر نیویں ہو کے ساری آپ نے وارداتیں سامنے ڈالی ہوئی ہیں سامنے. آج آپ مسلمان ہو رہے ہیں، آپ حکومت اس لیے آتی ہے کہ مہنگائی کم ہوگی، بے روزگاری کم ہوگی، کہ وہ اپنے بچوں کے لیے کچھ کما سکے گا. اب تو پورا پاکستان لا کالج بن گیا، ہر بندے کو بینچ کی سمجھ آ گئی ہے، 3 رکنی 5 رکنی فل بینچ. تو ہمارے سیاستدان نے پاکستان کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں؟ 11 بندے ایک دن بیچارے صرف راشن لینے کے لیے دنیا سے چلے جاتے ہیں. پنجاب کا وزیر بڑا فخر سے بتا رہا ہے کہ شکر ہے ہمارے 3 لوگ صرف دنیا سے گئے صرف راشن لیتے. آج پشاور میں ایک بندہ چلا گیا. تو یہ کون ذمہ دار ہے؟ کس کے پاس عوام جائے؟ دیکھیے ذمہ دار تو ہم سب ہیں جو سب حکومتیں آ رہی ہیں نا. میرے ایک سوال پہ اگر پی ٹی آئی والا کوئی آپ کے پاس مہمان ہے وہ جواب دے دے. ہمارے پاس ڈالر نہیں تھے. 2 سال پہلے اسٹیٹ بینک نے 100-150 امیروں کو 3 ارب ڈالر دے دیے. یہ ٹرف پہ 0% امیروں کو. وہ بھائی اگر ہم راشن دے رہے ہیں تو غریب یہ 3 ارب ڈالر. اور وہ جو مشینری آئی ہے نا، کیونکہ میرا بزنس سے تعلق ہے، میں اگر کوئی فرق ہو تو آپ مجھے کسی بھی اپنے ان کے ممبر، میرے جواب کوئی نہیں دیتا. تھوڑا سا کلیئر کر دیں شیخ صاحب، کون سے ڈالروں کی بات کر رہے ہیں وہ پوچھ لیتے ہیں بسرا صاحب سے. 20 سوالوں 20-30 پروگراموں میں بات کر چکا ہوں کہ 3 ارب ڈالر جب پاکستان کے پاس کیوں مشکل کیا ہے کہ ہمارے پاس ریزرو نہیں ہے. ہم جو یہ ساری مشکلات میں جو مہنگائی ہو گئی ہے کہ امپورٹ نہیں ہو پا رہی، یہ کیوں ہوئی ہے؟ 3 ارب ڈالر مشینری کے لیے فری 150 امیروں کو دے دیا پی ٹی آئی. اگر نہیں دیا تو بتا دیں مجھے. یہی تو ریزن ہے، یہی تو وجہ ہے کہ یہ مہنگائی ہو رہی ہے، یہی تو وجہ ہے کہ ہمارے پاس ریزرو نہیں ہے. میرے دوست اگر میں غلط 2 سال پہلے یہ دے گئے تھے اسی وجہ سے اس وقت شیخ صاحب سے پوچھیں نا کن کو دی ہے، ذرا ڈیٹیل تو لیں. میں وہی پوچھ رہا. شیخ صاحب ذرا کلیئر بتا دیں کون سے 3 ارب کی بات کر رہے ہیں امیروں کو جو بانٹے تھے؟ 3 ارب ڈالر ابھی اسٹیٹ بینک میں رضا باکر صاحب وہی بڑا سمجھے. میں کئی پروگراموں میں بات کر چکا ہوں، اس پہ کوئی پی ٹی آئی والا یا کوئی بھی پروگرام میں آپ اینکر حضرات بھی اس کو توجہ نہیں کر رہے. یہ 2 سال پہلے فری 0% پہ 100-150 امیر لوگوں کو اس بات پہ کہ مشینری آئے گی تو اس کی ایکسپورٹ بڑھ جائے گی، یہ مشینری کے لیے 3 ارب ڈالر دے دیے گئے. تو وہ 3 ارب ڈالر کی مشینری آ چکی ہے. اس میں سے زیادہ تر مشینری ابھی تک پیٹیوں میں پیک ہے. وہ کیوں نہیں آ رہے واپس؟ اس وجہ سے کہ ابھی تک نااہل ہیں اور سزا ہے، یا وہ ختم ہوگی تو پھر آئیں گے؟ جی ہم سب بھی ان سے گزارش یہی کر رہے ہیں کہ میاں صاحب کو جلد واپس آنا چاہیے، اور میرے خیال میں وہ جلد واپس آئیں گے. اب میں یہ تو نہیں بتا سکتا کہ کیوں نہیں آ رہے، یہ تو انہوں نے کل پریس کانفرنس میں نہیں بتایا. تو انہوں نے تو کل سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے جو اس کے اوپر کوئی ڈسکشن کی ہے وہ آپ نے سن لی ہے. جو جی بالکل وہ تو سن لی ہے. اچھا واپس آنے کا اس کا مطلب ابھی کوئی جلدی ان کا پلان نہیں ہے؟ ہاں میں کچھ کہہ نہیں سکتا. ہماری ان سے خواہش اور درخواست تو یہی ہے کہ وہ جلد واپس آئیں، کیونکہ قوم ان کا انتظار کر رہی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ جلد واپس تشریف لائیں. ملک صاحب قوم انتظار کر رہی ہے، میاں صاحب کیوں نہیں آ رہے؟ میاں صاحب اس لیے نہیں آ رہے، جو میں نے آپ نے خود ہی جو سوال کیا اسی میں جواب ہے. میاں صاحب کو کوئی ان کو ایک دن خواب آیا تھا کہ میری نااہلیت بھی ختم ہو گئی ہے اور میرا بھائی وزیر اعظم ہوگا، ایک نیا قانون بھی بن جائے گا، پھر سو موٹو کے بعد میں اپنا کیس بھی اپنا کر سکتا ہوں. تو میرا خیال ہے وہ اس کے بغیر نہیں آئیں گے. اور اگر آپ ان کی دیکھیں کل کی جو پریس کانفرنس تھی نا، اس کی ڈیسپریشن تھی، ڈو اور ڈائی. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پاکستان ٹیکنیکلی بالکل کنفرنٹیشن کی پرائم پہ چلا گیا. خان صاحب نے کہا ہم سڑکوں پہ جا رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں بائیکاٹ. آج جو لاہور میں اکٹھے ہوئے ہیں وہاں پہ بھی نواز شریف نے ڈومینیٹ کیا. اس نے کہا بھائی ہم اس پہ اعتبار ہی نہیں ہے. مطلب میں کوئی پولیٹیکل بات کر رہا ہوں، کوئی سیاسی وہ سپریم کورٹ کو نہیں چھیڑا. آپ ایک بہت بڑی جنگ میں جا رہے ہیں، پولیٹیکل جنگ میں جا رہے ہیں، اکنامک کرائسس آپ کے سامنے ہے. اور میں آپ کو پھر کہتا جا رہا ہوں اگلے ہفتے میں بہت زیادہ امکان ہے کہیں نہ کہیں سے کوئی پیار کا وعدہ 50-50 ہوگا تو یہ فل بینچ بن جائے گا. ان کا کوئی ارادہ نہیں ہے فی الحال. ویسے بسرا صاحب لاسٹ کامنٹ یہ کر دیں کہ اتنی آپ کی سپورٹ ہے اور یہ پاکستان جس کیوس میں، جس کرائسس میں آلریڈی پلنج ان کر چکا ہوا ہے،
वकील किधर है यार? आप सारी बार्स आपकी हैं, नजर कोई आता नहीं है। देखिए भाई साहब, मैं तो अपनी कंक्लूजन जो रिमार्क्स है मैं ये दूंगा कि पाकिस्तान इम्पोर्टेंट है, सिर्फ रियासत पाकिस्तान इम्पोर्टेंट है। पाकिस्तान आगे जा ही नहीं सकता अगर आपने आइन और कानून की सरबुलंदी के ऊपर न खड़े हुए, और चीज़ें कुर्बानी के बगैर कभी हासिल नहीं होती हैं। नवाज शरीफ एक सज़ा याफ्ता इश्तहारी हैं, मुजरम हैं, उनकी बेटी एक मुजरमा है, उनको सज़ा हुई, वो बेल के ऊपर हैं। किसी सूरत पाकिस्तान के फिक्री लोगों को और आम पाकिस्तानी अलाउ नहीं करेगा कि वो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर उसको डिक्टेट करें कि बेंच कौन बनाएगा, क्यों बनाएगा, कैसे बनाएगा। नवाज शरीफ को चाहिए था कि वो इस कानून की अगर उनको इतनी पासदारी थी तो वो पाकिस्तान वापस आते, भागे ना रहते। और उससे भी बड़ी बात यह है कि इन्हीं जजेस ने, इसी बेंच ने हमारी हुकूमत को उठा के उनको इंस्टॉल किया था, तो वो तब भी उनको चाहिए था कि वो आईब्रोज अपनी रेज करते। पाकिस्तान आगे बढ़ेगा, इलेक्शन होगा, तो इलेक्शन आइन में तय है 90 दिन में होगा। और अब क्योंकि नवाज शरीफ की सियासी मौत खड़ी है इस इलेक्शन की सूरत में, तो अब जितना भी फस क्रिएट करने की वो कोशिश कर रहे हैं और पीडीएम के साथ मिलकर अपनी छतरी के ऊपर रख के, वो सिर्फ इसलिए कि इक्तदार पाकिस्तान के लोग वोट की पर्ची से उनको नहीं दे रहे। ये मैं भी जानता हूं, आप भी जानते हैं। और वो और उनकी छतरियां और तमाम चीजें जो उनके साथ खड़ी हुई, 90 की दहाई वाला वाकया कर दो, सुप्रीम कोर्ट को डिवाइड कर दो और कर दिया है, सुप्रीम कोर्ट को पोलिटिसाइज कर दो और कर दिया है। मतमा नजर सिर्फ एक है, आइन को भी रोन दो, रियासत जाए भाड़ के अंदर, कौम का फैसला और कौम की उमंगे जाए भाड़ के अंदर। नवाज शरीफ और उसके खानदान को एनआरओ जो पहले क्लोजिंग मिला है, रिमार्क्स कैसर उसको अहमद दो। शेख साहब से मैं ले लूं। कैसर अहमद शेख साहब, 90 दिन में इलेक्शंस होने चाहिए आपके ख्याल में? देखिए, मैं कहता हूँ जो आइन और कानून के मुताबिक है, जो सुप्रीम कोर्ट फैसला करे उसका इलेक्शन होने चाहिए। अब कोर्ट में केस है, प्रिजुडिस है, सब जुडिस